बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे कि पेंशन में 25% इजाफ़ा कब होगा और 7% अलाउंस भी कब लगेगा। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि क्या इसकी इम्प्लीमेंटेशन, इसका इतलाक़ जो है वो फैमिली पेंशनर्स के ऊपर भी होता है या नहीं होता। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आप अपडेट रहें। तो नाज़रीन, हम आज की वीडियो आप कुछ सवालात के हिसाब से आपसे शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो अहम जो सवाल है, ये आपको बताएं कि ये मिलिट्री अकाउंट जनरल की जो है वो एक वेबसाइट है, ऑफिशियल साइट है। इसके ऊपर फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के ऊपर ये सेक्शन के अंदर ये सवालात दिए गए हैं कि व्हाट इज़ द पेंशन कैलकुलेशन फार्मूला। ये पहला सवाल है। हमने आपको बताया कि अब ये जो पेंशन कैलकुलेशन का जो फार्मूला है ये चेंज हो चुका है। पहले प्रीवियस जो होता था वो लास्ट पेड रन, अब ये पेंशन का जो कैलकुलेशन का जो फार्मूला है वो चेंज हो चुका है। अब बल्कि लास्ट पेड रन नहीं होता, बल्कि 36 मंथ की जो एवरेज पे है वो यहाँ पे अब इम्प्लीमेंट होती है। तो बहरहाल उसके अलावा फिर दूसरा सवाल आप देख सकते हैं कि वाई माई कम्यूटेशन अमाउंट इज़ डिफरेंट फ्राम अदर कलीग्स विद सेम रैंक। ठीक है, इस पे क्या तब्दीली है, इस पे हम एक और वीडियो बनाएंगे, आपसे शेयर करेंगे। फ़िलहाल जो है वो हमारा मकसद इस चीज़ को डिस्कस करना नहीं है। आज की इस वीडियो में हमने ये डिस्कस करना है कि 25% जो इंक्रीमेंट है वो कब होगा और उसके बाद जो है 10% अलाउंस वो कब लगेगा, कैसे लगेगा और किन लोगों को लगेगा। तो ये हम आपसे शेयर करेंगे इस वीडियो के अंदर। ये लास्ट सेक्शन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वेयर विल माई कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन रीस्टोर्ड एंड विच डॉक्यूमेंट विल बी रिक्वायर्ड। तो इस पे आपको जो है वो कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, जो एग्जिस्टिंग रूल है उसके मुताबिक जो है क्या क्या चीज़ें, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होते हैं। एक एप्लीकेशन चाहिए होता है फॉर द रिस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन, एन अटेस्टेड कॉपी ऑफ CNIC की कॉपी चाहिए होती है, और उसके बाद लाइफ सर्टिफिकेट जो कि डुअली वेरीफाइड बाय एन ऑथोराइज्ड ऑफिसर। ये डाटा आपको चाहिए होता है जो कि ज़रूरी होता है आपके कम्यूटेड पोर्शन को रिस्टोर करने के लिए। अच्छा, इसमें फर्दर आगे आपसे डिस्कशन से पहले हम आपको ये बताते चलें कि पहले जो था, पहले ये होता था कि जो कम्यूटेड पोर्शन होता था वो 50% होती थी, यानी आपकी जो रिस्टोरेशन होती थी वो 50% आपकी यानी कि 50% पोर्शन आपका कम्यूटेड होता था। लेकिन अब जो है, यानी उससे आपकी तनख्वाह जो है वो डबल हो जाती थी। अब पेंशन डबल हो जाती थी। लेकिन अब क्या है, अब ये रूल चेंज हो चुका है। 50 के बाद फिर 45 पे आए, फिर 45 के बाद जो है वो 35, 30, और अब इसको 25% कर दिया गया है। तो इसका मतलब ये है, अगर 25% है तो आपकी 75% जो है वो रिस्टोरेशन वो होगी। अब आपकी रिस्टोरेशन जो है वो 100% नहीं होगी पेंशन की। तो ये बहरहाल काफ़ी बड़ी तब्दीली है। इसका हमने पहले भी इस पे वीडियोस भी बनाई है, और आपको ये भी बताएं कि इसका बहुत बड़ा लाखों का लॉस है पेंशनर्स हजरात के लिए, सरकारी मुलाजमीन के लिए। तो अब इसके अलावा जो दूसरी बात हमने की आपको कि 7% अलाउंस, ये हु इज़ इंटाइटल्ड टू इंक्लूजन ऑफ 7% ऑफ कॉस्ट ऑफ लिविंग अलाउंस इन पेंशन। ये 7% CLA उस वक्त एप्लीकेबल है अगर आपने रिवाइज्ड बेसिक स्केल 2001 का जो बेनिफिट है वो अवेल नहीं किया, तो तभी आपके ऊपर ये इम्प्लीमेंट होगा। लेकिन इसमें दूसरी बात ये है कि आप ये देख सकते हैं, कंट्रोलर मिलिट्री अकाउंट्स ऑफिसर्स की ये जो वेबसाइट है उस पर आप देख सकते हैं कि जो लोग 1 जुलाई 2095 से 30 नवंबर 2001 के दरमियान जिन्होंने रिवाइज्ड पे स्केल का जो बेनिफिट है वो नहीं लिया था, तो वो ये 7% जो है वो एडमिसिबल है उनके लिए, ये CLA। तो ये देखेंगे, इस पे बाकायदा तौर पे जजमेंट भी है, और इसमें 7% जो है वो जो CLA है वो एडमिसिबल है उन लोगों के लिए जो कि जिन्होंने जो 2001 में बेसिक पे स्केल रिवाइज हुए थे उनका बेनिफिट नहीं लिया था। तो अगर आपने नहीं लिया तो ये आप सादा सा इसका तरीका है और आप इसको अवेल कर सकते हैं, और उसके लिए एलिजिबिलिटी का होना ज़रूरी है।
اور ایلیجیبلٹی ہم نے آپ کو بتا دی ہے کہ کون ایلیجیبل ہیں. جنہوں نے ریوائزڈ پے اسکیل 2001 کا بینیفٹ نہیں لیا تھا تو ان کو یہ 7% الاؤنس بھی ملے گا. ٹھیک ہے. اب اس کے لیے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ چاہیے ہوتے ہیں. وہ کون سے ڈاکومنٹ چاہیے؟ اچھا، ڈاکومنٹس کے علاوہ ہم آپ کو بتائیں، وہ تو سمپل اپلیکیشن آپ دیں گے اکاؤنٹ آفس میں، لیکن اس سے ہٹ کے جو اہم بات یہ ہے کہ آپ کو جو اکاؤنٹ آفس ہے وہ کیا پرووائڈ کرے گا. آپ کو ڈفرینس آف کمیوٹیشن، اس کے بعد ایریئرز آف پینشن ڈیو ٹو دا انکلوژن آف 7% CLA، اور انٹیمیشن فار ریوائز ریٹ آف منتھلی پینشن. منتھلی پینشن کا ریوائز ریٹ کی بھی بات ہو رہی ہے اور ایریئرز کی بھی بات ہو رہی ہے کہ آپ کو جب سے نہیں ملے، جس دن سے یہ ایڈمیسیبل ہوگا اسی دن سے ہی لے کے آج تک کے دن تک آپ کو سارے ایریئرز بھی ملیں گے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو سادہ سی ایک اپلیکیشن ہے، وہ آپ نے CNSE کاپی کے ساتھ اٹیسٹ کرا کے آپ نے دینی ہے، اور سادہ سا اس کا طریقہ کار ہے، اور اس پہ جو ہے یہ ایڈمیسیبل ہو جائے گی. اور لاکھوں روپے آپ کے ایریئرز بھی آپ کو ریٹرن ہوں گے، اگر مطلب جتنے بھی بنتے ہوں گے، لیکن اگر اوورال دیکھیں تو یہ لاکھوں کروڑ روپے کی جو ہے وہ جو فائنانس ہے وہ رہتا ہے. اچھا، اب اہم سوال وہی کہ 25% انکریز ان پینشن وہ کب ہوگا. اس میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ لکھا ہے کہ گرانٹیڈ آفٹر 85 ایئرز آف ایج، 85 سال کی عمر کے بعد. اچھا، اب جب 85 سال عمر ہوگی، یہ فیڈرل گورنمنٹ کا جو ہے وہ ایک فائنانس ریوین کا نوٹیفیکیشن ہے، اور اس میں یہ باقاعدہ طور پر مینشن ہے کہ جب ایج 85 ایئرز ہو جاتی ہے تو اس کے بعد آٹومیٹیکلی جو ہے وہ آپ پینشن کے اندر جو انکریز ہے وہ آپ پہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. لیکن بدقسمتی سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ پاکستان ہے اور آٹومیٹیکلی یہاں پہ چیزیں نہیں ہوتی، یہاں پہ خود کرانی پڑتی ہیں. تو آپ اس کو اگنور مت کریں. اگر آپ کی ایج، آپ ایلیجیبل ہو چکے ہیں تو آپ کو طریقہ کار ہم نے بتا دیا، اپلیکیشن کا پروسیس آپ کو بتا دیا کہ سادہ آپ جو ہے وہ اس کو سمپل آپ کے پاس CNSE ہونا چاہیے، اس کے بعد CNSE کی اٹیسٹڈ کاپی ہونی چاہیے. اس سے آپ کی ایج کا پتہ چل جائے گا، آپ کی ایج کتنی ہے. تو آپ کو آپ کی یہ جو پینشن ہے 25% اس کے اندر انکریمنٹ، اس کے اندر انکریز ہو جائے گا آٹومیٹیکلی. میں کہہ رہا ہوں مطلب آپ کو جا کے اپلیکیشن دینی ہی پڑے گی، ادروائز کچھ بھی نہیں ہوگا. اس طرح کئی ہمارے ایسے پینشنر حضرات ہیں، بزرگ پینشنرز ہیں، جنہوں نے اس فیسلٹی کو اویل ہی نہیں کیا، اور انہوں نے لاکھوں روپے کا اپنا وہ نقصان کر چکے ہیں. تو آپ فوری طور پہ اس کو جو ہے اپلیکیشن دیں، پروسیس کریں. 25% والا بھی ہم نے انکریز کا آپ کو بتا دیا، اور جو الاؤنس ہے 7% CLA وہ بھی ہم نے آپ کو بتا دیا، لیکن وہ ایڈمیسیبل صرف ان لوگوں کو ہے جنہوں نے جو 2001 کا پے اسکیل ریوائزڈ ہے اس سے بینیفٹ نہیں لیا. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.